अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम ऐवान से अवाम तक में खुशामदीद। मैं हूँ आपके साथ नादिया मिर्ज़ा। नाज़रीन, सेनेट इलेक्शन सदारती रेफरेंस इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में है। सेनेट इलेक्शन ओपन बैलेट से होंगे या सेनेट इलेक्शन सीक्रेट बैलेटिंग से होंगे, इस पे फैसला आना अभी बाकी है। ये तो एक आइनी और कानूनी जंग है, आइनी और कानूनी मामला है जो इस सुप्रीम कोर्ट में और इलेक्शन कमीशन के दरमियान है। ऑल्दो के रेफरेंस सदारती रेफरेंस था तो डेफिनेटली वो हुकूमत ने जमा कराया था, उसका जो भी रिजल्ट होगा, आउटकम होगा, सुप्रीम कोर्ट की पूरी कोशिश है कि मामले को शफाफियत का रंग दिया जाए, मामले को शफाफ बनाया जाए। लेकिन इलेक्शन कमीशन की अपनी कुछ चीज़ें हैं, मामलात हैं जो वो उनके जो कानूनी आइनी नुक्ते हैं उन पर वो अपनी जगह पर बज़द है। दूसरा जो इसका पहलू है इसका सेनेट इलेक्शन का, वो यकीनन सियासी है। और वज़ीर आज़म साहब ये कह चुके हैं कि अगर आप अपोजिशन नहीं भी चाहती कि ओपन बैलेटिंग हो तो उसका नुकसान भी उन्हीं को होगा। दूसरी तरफ यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो कि पीडीएम के मुश्तरका उम्मीदवार हैं और उनकी जीत को भी कई चीज़ों से रिलेट किया जा रहा है, उनकी हार को भी कई चीज़ों से रिलेट किया जा रहा है। लेकिन उसके साथ साथ पीटीआई ने उनके नॉमिनेशन पेपर्स भी चैलेंज कर रखे हैं, जो एतराज़ात उठाए हैं वो भी हम आज के प्रोग्राम में शेयर करेंगे और उस पर अब फैसला महफूज है कल सुबह 9 बजे तक। प्रोग्राम का हम करते हैं बाकायदा आगाज़ और जो हमारे साथ शख्सियात यहाँ पर मौजूद हैं उनसे मैं आपका तारुफ करा देती हूँ। हमारे साथ मौजूद है मोहसिन बेग साहब इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में। अस्सलाम वालेकुम मोहसिन बेग साहब, सीनियर पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं। हमारे साथ अखवंज़ादा चट्टान साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक़ है। अस्सलाम वालेकुम चट्टान साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। वीडियो लिंक पर हमारे साथ मौजूद हैं एमएनए पीटीआई डॉक्टर रमेश कुमार साहब, बहुत शुक्रिया डॉक्टर रमेश कुमार साहब आपका भी प्रोग्राम में ज्वाइन करने का। अच्छा, कोशिश हमारी है कि अमीन असलम साहब से हमारा रब्ता हो जो कि एडवाइज़र टू प्राइम मिनिस्टर ऑन क्लाइमेट चेंज, और उसकी वजह यह है कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने मौसम बहार की शजरकारी मुहिम का आज आगाज़ कर दिया है। हमें इस हुकूमत की प्रायोरिटीज़ कुछ सेटल हैं। जब केपीके में हुकूमत थी तब भी उन्होंने बिलियन ट्री का एक मंसूबा किया था और अब शजरकारी का, और उसके कुछ फ़वाइद भी हैं जो अमीन असलम साहब बता सकते हैं, लेकिन अभी उनसे रब्ता नहीं हो रहा। जो ही उनसे रब्ता होता है हम उनसे यकीनन बात करेंगे। अगर आप दोनों शख्सियात की इजाज़त हो तो दूर वाले को पहला मौका दे दें। डॉक्टर रमेश कुमार साहब, क्या मैं ये सही कह रही हूँ कि ये जो सेनेट के इंतखाबात हैं इसके दो पहलू हैं, एक तो आइनी और कानूनी, दूसरा जो पहलू है वो इससे ज़्यादा अहमियत इख्तियार करता जा रहा है जो कि सियासी है। ख़ासतौर पर यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की जो यहाँ पर वो कैंडिडेट है मुश्तरका पीडीएम के, और फिर आप लोगों ने उसको चैलेंज भी कर दिया है, क्या ख़तरा है? देखिए, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से रिलेटेड कोई भी बंदा हो सकता है, मगर बात यह है कि किसी के फार्म चैलेंज करने का अगर किसी के साथ ठोस कोई उनके पास एविडेंस है तो वो कर सकता है, हक रखता है और वो अपने आप को डिफेंड भी कर सकता है। तो ये कानूनी पहलू है, वो जा सकते हैं, उससे कोई खौफ की बात नहीं है। आप हमारे पास अक्सरियत में इस वक्त है, मगर थिन ज़रूर है। और यूसुफ रज़ा गिलानी और हफीज़ शेख जो है वो दोनों, मेरे ख्याल में हफीज़ शेख और यूसुफ रज़ा गिलानी की आपस में पुरानी मोहब्बत भी है, पुराने इकट्ठे काम भी कर चुके हैं, तो अभी दोबारा जो है एक दूसरे के आमने सामने हैं। तो देखते हैं कि रिज़ल्ट में सेनेट के अंदर कुछ भी जो है वो रिज़ल्ट आ सकती है और उसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। और उसके लिए आप के कोई बड़ा मार्के की जो बात की जा रही है कि ये हार गया, कुछ कहीं पे सेनेट वो एक वाहिद ऐसी चीज़ है जहाँ पे कैंडिडेट भी एक बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है। आप देखें कि मुख्तलिफ़ पॉलिटिकल पार्टीज़ जब अपने चाहने वालों को पिक एंड चूज़ के ऊपर भी अगर कोई करती है तो उधर भी लोग जो है वो आके अपने तौर पे एहतजाज करते हैं। तो थोड़ा सा इंतज़ार करना चाहिए कि रिजल्ट क्या आती है, क्या आगे हालात जा रहे हैं, वो तो इंतजार करना ही पड़ेगा। इस वक्त जो अक्सरियत है, मैं वापस आती हूँ। वो तो गवर्नमेंट के पास है। आपने कहा यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को खास मोहब्बत है हफीज़ शेख साहब से, उन्होंने आज इजहार भी किया। उन्होंने कहा हफीज़ शेख साहब मेरे साथ काबीना में रहे हैं, मेरे साथ उन्होंने काम किया, तो मैं उनके बारे में कुछ बोलना नहीं चाहता। लेकिन पीटीआई की राय जो है वो तो खुलकर सामने है जो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के हवाले से चट्टान साहब से पूछेंगे, लेकिन उससे पहले ज़रा यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की जो चार्जशीट है, जो उनके स्कैंडल्स हैं, उस पर ज़रा बात कर लूँ। टडाप स्कैंडल जो कि ट्रेड एंड डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान, टडाप स्कैंडल में यूसुफ रज़ा गिलानी पे 17 अरब रुपए करप्शन का इल्ज़ाम है।
توشہ خانہ کیس میں نیب ریفرنس کے مطابق یوسف رضا گیلانی صاحب جب وزیر اعظم تھے تو انہوں نے قوانین میں نرمی کر کے صدر آصف علی زرداری اس وقت کے اور سابق وزیر اعظم نواز شریف کو توشہ خانے سے گاڑیاں خریدنے کی اجازت دی تھی، یہ بھی ان کے اوپر ایک الزام ہے۔ اس کے بعد اشتہارات کے غیر قانونی ٹھیکوں کا ریفرنس فرد جرم عائد بھی ہوئی ہے اور قومی خزانے کو 12 کروڑ کا نقصان بھی انہوں نے پہنچایا ہے۔ اس کے علاوہ جو پی ٹی آئی بات کریے کہ وہ 62 63 کی بھی بات کریے کہ وہ کنوکٹ ہو چکے ہیں اور 5 سال کے لیے وہ نااہل بھی ہو گئے تھے۔ تو چٹان صاحب آپ سے ذرا اس کا پوچھنا ہے، مجھے 2 منٹ دے دیں، میرے ساتھ امین اسلم صاحب ہیں، ان سے ذرا میں بات کر لوں پھر آپ کی طرف آتی جب تک آپ اپنی تیاری کر لیں اس چارج شیٹ پہ۔ جی السلام علیکم امین اسلم صاحب۔ جی وعلیکم السلام۔ امین اسلم صاحب مجھے بتائیے گا کہ پہلے بلین سونامی اور اب موسم بہار کی شجرکاری مہم کتنی اہمیت کی حامل ہے؟ پاکستان کا فیوچر کتنا ڈیپینڈ کرتا ہے کلائمیٹ چینج کے کانٹیکس میں اگر بات کروں تو؟ جی بالکل، یہ جو پروجیکٹ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کا ویژن ہے 10 بلین ٹری سونامی کا، یہ پاکستان کے لیے اشد ضروری ہے اور پاکستان کے لیے چوائس نہیں ہے ایکچولی اس پروجیکٹ کرنے یا نہ کرنے میں، کیونکہ آنے والے دنوں میں جو ہماری تمام ریسرچ ہے انٹرنیشنلی بھی اور لوکلی بھی وہ شو کر رہی ہے کہ پاکستان اس وقت دنیا میں متاثر ترین ممالک میں شامل ہے کلائمیٹ چینج سے۔ وہ کہ ہم نے یہ ایشو پیدا نہیں کیا لیکن ہم اس سے متاثر ضرور ہیں اور ہم نے اس کو فائٹ کرنا ہے اس ایشو کو، اور آنے والے سالوں کے اندر اس کے اثرات جو ہیں وہ پاکستان میں بڑھتے جائیں گے۔ اب اس صورتحال کے اندر ہمارے لیے سب سے جو بڑا ہتھیار ہے ہمارے پاس یہ ہے کہ ہم شجرکاری کریں، زیادہ سے زیادہ کریں، اور پاکستان میں جہاں پر ہماری جو ٹری کا فارسٹ کا پرسنٹیج ہے وہ 5% سے کم ہے اس وقت، لیکن ہمارے پاس اسی ملک میں اللہ تعالیٰ نے پوٹینشیل دیا ہوا ہے کہ ہم اس کو 45% تک لے جا سکتے ہیں۔ تو یہ جو پرائم منسٹر عمران خان صاحب کا ویژن ہے، انہوں نے ملک میں ایک بیہیویئر چینج کی بات کی اور جو ہم درخت کو صرف دیکھتے ہیں کاٹنے کے لیے، اس سے ہٹ کے ہم نے درخت کو اب ایک سرمایہ کے طور پہ دیکھنا ہے، ایک ایسے اپنے لیے ضروری ٹول کے طور پر جو نہ صرف ہوا سے ہمیں کاربن ڈائی آکسائڈ نکال کے آکسیجن دیتا ہے بلکہ موسمی جو ہمارے خطرات لاحق ہیں پاکستان میں ان سے بھی مقابلہ کرنے کا پاکستان کو ایک ایکوپ کرتا ہے۔ امین اسلم یہ صاحب تمام جو پروسیس ہے یہ اسی کے تحت کیا جا رہا ہے، اور اس میں اس بار جو شجرکاری کی ہے اس میں ہمارا فوکس ہے اربن فارسٹری کے اوپر، اور اس کی بھی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس جو لیٹسٹ ریسرچ آئی ہے اس کے مطابق ہمارے شہروں میں جو ٹیمپریچر ہے وہ باقی ایریا سے زیادہ بڑھ رہا ہے اور وہاں پر فلڈنگ بھی شروع ہو گئی ہے، اربن فلڈنگ جس کو کہتے ہیں، کراچی میں ہم نے دیکھی۔ اس کی وجہ یہ کہ ہم نے کنکریٹ کے جنگل بنا دیے ہیں، وہاں پر ٹیمپریچر زیادہ ہو جاتا ہے، پھر وہ نمی کو جو ہے ابزارب کرتا ہے، اس کے بعد وہ اربن فلڈنگ جو کہ زیادہ بارش کم ٹائم میں ہوتی ہے اس کی وجہ سے ہمارے سسٹمز کولیپس کر رہے ہیں، ان کا بھی مقابلہ کرنے کے لیے سب سے بہترین ٹول شجرکاری ہے۔ تھینک یو ویری مچ امین اسلم صاحب آپ کے ٹائم کا۔ اوکے، تو یوسف رضا گیلانی صاحب پہ اتنی لمبی چارج شیٹ ہے، پی ٹی آئی نے اس کو چیلنج بھی کر دیا ہے، آپ کو کوئی اور نہیں ملا تھا جو ذرا کوئی صاف شفاف صادق اور امین؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم کسی کو بھی اس پوزیشن پہ لاتے تو اس پہ وہی الزامات لگتے، یعنی آپ کے سب لوگوں پہ آپ الزامات ہیں؟ کو یاد ہوگا کہ ہم نے مخدوم شہاب الدین صاحب کو وزیر اعظم کے لیے نامینیٹ کیا اور اسی ٹائم پہ ان کے کیسز کھل گئے اور ان کا وارنٹ گرفتاری بھی نکلا۔ صحیح ہے۔ اور یہ الزامات کا سلسلہ ہمارے ساتھ کوئی نیا نہیں ہے، یہ صدر اسحاق کے زمانے سے لے کے پھر مشرف کے دور تک، پھر سیف الرحمان کے دور تک، پھر اس کے بعد چودھری نثار کے دور تک، آپ دوسری چینل میں تھی، روز ٹاک شو ہوتے تھے، کل ویڈیو چلے گا اور یہ کنٹینر پکڑا گیا اور یہ شرجیل میں مند اور پتہ نہیں کیا کیا۔ تو ہم نے ہمیشہ سے ان الزامات کا عدالتوں میں مقابلہ کیا ہے، اور صدر اسحاق کے زمانے سے لے کر ابھی تک ایک کیس جتنے الزامات ہم پہ لگے اس زمانے سے لے کر ابھی تک ایک کیس بھی ابھی تک ہم پہ ثابت نہیں ہوا ہے۔ یہ تو ہماری بدقسمتی ہے، لیکن مجھے یہ بتائیں اس میں کون سا کیس نیا ہے؟ یوسف رضا گیلانی پہ تو کوئی ابھی نئے کیسز نہیں ہیں، یہ تو جب پرائم منسٹر تھے۔ میں عرض کروں، جس طرح سابق الزامات کا ہم نے مقابلہ کیا ہے ہم اس کا بھی عدالتوں میں مقابلہ کریں گے، لیکن کیا اچھا ہوتا کہ ہم سیاسی لوگ اپنا سیاسی کھیل اپنے سیاسی اداروں کے اندر کھیلتے۔ اس حکومت کے اتنی خرابیاں ہیں کہ اگر میں گننے بیٹھ جاؤں
तो इसके लिए पूरा 3 दिन दरकार होगा। लेकिन एक सबसे बड़ी ख़राबी इसमें ये है कि ये हमेशा सियासी मसाइल को अदालतों के ज़िम्मे डालते हैं, इदारों के ऊपर डालते हैं, और इससे इदारों पे इसके बहुत बुरे असरात पड़ते हैं। नॉमिनेशन पेपर्स को अगर चैलेंज किया जाएगा तो किसी इदारे में ही जाया जाएगा ना। नॉमिनेशन पेपर जो है वो कुछ सियासी जंग तो है नहीं कि उसको आप जो है वो पार्लियामेंट में लेकर आ जाएंगे कि जी आपस में तय कर लें कि ये क्या है। अगर वो नॉमिनेशन पेपर चैलेंज करेंगे तो इदारों में नहीं जाएंगे तो किधर जाएंगे? या तो इलेक्शन कमीशन जाएंगे या सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। बेसिकली जिन्होंने ये एतराज़ात उठाए उनको नॉलेज नहीं है कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब 2018 में इलेक्शन कमीशन से इन्हीं इल्ज़ामात के तहत क्लियर हो चुके हुए हैं और उन्होंने 2018 में इलेक्शन भी लड़ा। मकसद नहीं ये अभी ये जो 18 वाले, क्योंकि वो 5 साल की मुद्दत उनकी खत्म हो गई थी। अब दूसरी बात यह है कि अगर आपने कंपैरिजन करना है हफीज शेख का यूसुफ साहब का, तो देखिए वो ग्रॉस रूट लेवल से आए हैं, बहुत बार मिनिस्टर बने, यूनियन काउंसिल से उन्होंने शुरू किया, स्पीकर रहे, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान रहे। हफीज शेख साहब उनके कोलीग नहीं थे, उनके अंडर काम करते थे। तो देखना यह है कि आप उस चीज़ को चैलेंज कीजिए जो जिसमें कोई हो। और ये जो केसेस आपने गिनवाए, बीइंग ए जर्नलिस्ट मैं आपको बता रहा हूँ, इसमें 5 केसेस तो वो हैं जो बिल्कुल फेक हैं। आपने कहा ना एडवर्टाइजमेंट में, आज तक उस एडवर्टाइजमेंट की मद में 1 रुपया नहीं दिया गया और केस बन गया। देखिए सिंपल सी बात ये है, बिल्कुल सही कह रहे हैं, सिंपल सी बात ये है कि सबको पता है नैब किस तरीके से जान नहीं होगी, इसमें जान नहीं होगी तो ये रद्द हो जाएगा। सिंपल सी बात है। और जिसने किया है उसने क्या सोच समझ के किया ये वो बेहतर जानता होगा। ये इससे करने वालों का बुखलाहट का पता चलता है कि उनको खौफ है कि हम यूसुफ रज़ा गिलानी के साथ वोट के जरिए असेंबली के अंदर मुकाबला नहीं कर सकते। अच्छा, तो इस वजह से ये उच्च हथकंडे जो है, इसको उच्च हथकंडे कहते हैं, इनका सहारा लेते हैं और इदारों को मुतनाज़िया करते हैं। ठीक है, मैं जरा इस पे इदारों पे बोझ डालते हैं, अदालतों पे बोझ डालते हैं। अच्छा है कि हम लड़े सियासी इदारों के सेनेट में, कौमी असेंबली में, सूबाई असेंबलियों में लड़े ना, काम भी करें। अच्छा डॉक्टर रमेश कुमार साहब, ये कहा यह जा रहा है कि ये जो केस इस पर किया गया है ये बौखलाहट का आप लोग शिकार हैं। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो है वो अगर आ जाते हैं तो फिर उससे आप लोगों की मुश्किलात होंगी आप लोगों के लिए। देखिए पहली चीज़ तो ये कि मैं खुद काफ़ी एक्सपीरियंस रखता हूँ कानून का, सुप्रीम कोर्ट में, क्योंकि 15-20 सालों से मुख्तलिफ इशूज़ के ऊपर, ह्यूमन राइट्स की केसेस के ऊपर पेश होता रहता हूँ। इल्ज़ाम जो है ना वो केस नहीं होता और कहीं पे सज़ा हो जाती है। ये जितने आपने 3-4 जो चीज़ें गिनाई, मुझे और चीज़ का तो नहीं है, क्योंकि ये इल्ज़ाम है, ये इल्ज़ाम है या ये रेफरेंस है, वो इतने इशू नहीं होते हैं। वो तो आज भी असेंबली के अंदर 20-25 लोग हैं जिसके ऊपर चल रहे हैं, मगर जो मैं जिस चीज़ के ऊपर डिस्क्वालीफाई हुआ था वो ज़रूर एक केस बनता है। और इस वजह से उस हवाले से उनसे पूछा जा सकता है कि आया उसने आपने शो किया था, नहीं किया था, और क्या उसके अंदर क्या आपकी पोजीशन रही और आप डिस्क्वालीफाई हो गए, उसके बाद आपने उस फैसले को चैलेंज किया या नहीं किया। मैंने इतना डीपली जो उस चीज़ में देखा नहीं है कि क्या है, सिर्फ वो केस। बाकी जो चीज़ें जो आपने बताई हैं कि ये इल्ज़ाम है, ये इल्ज़ाम है, वो इसके ऊपर बनता नहीं है। मगर हमारी लीगल टीम ने अगर उनको अगर केस किया है और उन्होंने कहा है कि ये पॉइंट्स बनती है तो सोच समझ के किया होगा। मगर बीइंग ए माय एक्सपीरियंस, मेरे एक्सपीरियंस के मुताबिक जो है वो ये चीज़ें बनती नहीं है। ठीक है, अगर ये तो फिर सियासी मैदान में मुकाबला करने के लिए आप लोग तैयार हैं? सेनेट की इलेक्शन ज़रूर है और ये एक दूसरे के ऊपर हक हर बंदा रखता है जो है वो, मगर मोरली मैं इन चीज़ों के अंदर नहीं जाता। मैं तो खुद ही जो है वो कहता हूँ कि भाई इलेक्शन मैदान है और चैलेंज के चक्कर में मैं नहीं जाता हूँ। मगर अगर किसी के ऊपर ऐसे इल्ज़ामात करप्शन वगैरह के हैं, कोई जाना चाहता है तो वो कानूनी उसका हक है, वो जा सकता है। तो इसमें बौखलाहट की बात नहीं है, हर आदमी की अपनी सोच की बात है, नेचर की बात है
کہ جو جس طریقے سے سوچتا ہے اس طریقے سے جاتا ہے، مگر قانون خود اپنا راستہ لیتا ہے، جتنے ایویڈنس ہوتے ہیں اس مطابق آگے جاتا ہے۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، مگر یہ جو کچھ ہو رہا ہے اور یہ ڈیموکریسی چلنی چاہیے، مگر ایک چیز جو میں آج محسن بیگ کی میں نے ابھی آواز سنی، اور میں پرانے ہمارے دوست ہیں، چٹھانگ صاحب بھی جو ہے وہ دوست ہیں، میں سمجھتا ہوں یہ جو سینیٹ کے اندر جو پہلے جب الیکشن نون لیگ کی حکومت تھی اور پی ٹی آئی کے بھی کچھ ووٹ بکے تھے اور پی ایم ایل این کے بھی بکے تھے، فائدہ پیپلز پارٹی کو ہوا تھا، تب پی ایم ایل این نے بھی کہا تھا کہ یہ جو ہے نا اس طریقے سے ووٹ بکنے نہیں چاہیے اور ہمیں اس کے لیے قانون سازی ہونی چاہیے۔ تو آج اگر اس چیز کے اوپر کام ہو رہا ہے تو ہمیں اس چیز کے اوپر بھی مل کے سوچنا چاہیے کہ اگر الیکشن کا کوئی بھی الیکشن ہو، چاہے وہ لوکل باڈیز کی ہو۔ حصہ تھے نا، if I'm not wrong۔ بالکل میں پی ایم ایل این کا تھا اور میاں صاحب خود بھی میٹنگ میں یہی بات کرتے تھے پیپلز پارٹی کو کہ یہ جو لوگ ہیں اس کو سینیٹ میں یہ چیزیں نہیں ہونی۔ پیپلز پارٹی نے اس کا کیا اعتراض اٹھایا تھا جب پی ایم ایل این کے ساتھ تو بڑی اچھی ورکنگ ریلیشن شپ تھی، فرینڈلی اپوزیشن کا بھی تانا سنتے رہے؟ میرے خیال میں بات یہ ہے کہ ٹائملی کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ڈیسیشن نہیں کرتی ہے کہ کس ٹائم پہ کون سی چیز ہونی چاہیے۔ پی ایم ایل این نے یہ بات ضرور کی جب پی ایم ایل این کے اور پی ٹی آئی کے لوگ بکے تھے، مگر بینیفیشری پیپلز پارٹی تھی اور آپس میں اختلاف جو ہے وہ پی ٹی آئی اور پی ایم ایل این کے اتنے تھے کہ کبھی بھی پازیٹیولی ان ایشوز کے اوپر سوچا ہی نہیں۔ اور جب پی ٹی آئی کی حکومت آئی تو پہلے دن سے خان صاحب یہ ضرور سوچتا تھا مگر اس طریقے سے گئے بھی نہیں۔ اب پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ بھئی آپ جب سینیٹ کی چیئرمین کی الیکشن تھی تو آپ نے یہ بات کیوں نہیں کی؟ تو بات یہ ہے کہ اس کی بھی بات میں اس میں وزن ہے کہ جب ہمیں فائدہ ہوتا ہے یا جس کو فائدہ ہوتا ہے وہ اپنے، تو مفادات کی سیاست یہاں پہ چلتی ہے اور جب تک مفادات کی سیاست چلتی رہے گی تب تک ایسے ہی ہوتا رہے گا۔ ٹھیک ہے محسن بیگ صاحب، یہ جو یوسف رضا گیلانی اور ڈاکٹر حفیظ شیخ، یوسف رضا گیلانی کے حوالے سے یہ بات سامنے آ رہی ہے، وہ کہتے ہیں کہ جی اگر ان کی جیت جو ہے اس سے پی ڈی ایم کو تقویت مل جائے گی اور اگر وہ ہار جاتے ہیں تو وہ ہاری بھی جو پی ڈی ایم ہے وہ مزید ہار جائے گی۔ آپ اگری کرتے ہیں اس سے؟ دیکھیں اس کے کانسیکوینس ضرور ہیں، اور اگر زرداری صاحب نے یہاں پہ یوسف رضا گیلانی صاحب کو کھڑا کیا تو بغیر سوچے سمجھے اور ہارنے کے لیے کھڑا نہیں کیا ہوگا، اور اگر یوسف رضا گیلانی صاحب جیت جاتے ہیں تو نیچرلی موجودہ گورنمنٹ کے لیے اٹس کائنڈ آف اے ووٹ آف نو کانفیڈنس، اور میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ بڑا انٹرسٹنگ الیکشن ہوگا۔ باقی سینٹ کے الیکشنز تو ٹھیک ہے روٹین میں ہوں گے، یہ جو اسلام آباد کا الیکشن ہے اس میں اگر فرض کریے یوسف رضا گیلانی صاحب 1 2 4 ووٹوں سے ہارتے ہیں تو تب بھی میں سمجھتا ہوں ان کی جیت ہوگی۔ اور جہاں تک یہ کہنا کہ جی پی ڈی ایم بالکل ختم ہو جائے گی جیسے کہ کہا جا رہا ہے، بالکل ایسا نہیں ہے۔ ان کی پولیٹیکل سٹرگلز ہے، وہ آ رہے ہیں، وہ اپنا موقف، ہاں تھوڑا سا ٹریک سے وہ ضرور ہٹے ہیں، اور جہاں تک میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ان کو شاید یہ باور کروایا گیا زرداری صاحب نے یا سینس پرویل کیا کہ آپ اس کا مقابلہ یا حکومت کو گھر بھیجنے کا جو طریقہ کار ہے وہ سڑکوں پہ یا جلسوں یا جلوسوں میں نہیں ہے، آپ نے پارلیمنٹ کے اندر پولیٹیکلی ان کو ناک آؤٹ کرنے اپنے اپوننٹس کو، اسی لیے شاید وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کا بھی مان گئے میاں نواز شریف صاحب۔ تو بیٹل میرے خیال میں پارلیمنٹ کے اندر ہو تو ایک جمہوری طریقہ ہے، اسی کے آپ کو فالو کرنا چاہیے، کیونکہ پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آ رہی ملک میں، سڑکوں اور جلسوں اور جلوسوں نے کافی ماحول کو، پاکستان کی اکانومی کو ڈیمیج کیا ہوا ہے۔ تو آپ کو سٹیبلٹی لانی ہے، اور یہ الیکشن جو ہے خاص کر یہ پیس سیٹ کر دے گا کہ کس طرف گیم جائے گی۔ ایک تو یہ کہ جلسے جلوس ہو گئے، اس میں جو عوام کی نمائندگی تھی وہ ہم نے آپ نے سب میں دیکھ لی، عوام نے اس پہ کتنا انٹرسٹ تھا، وہ ایک سیاسی بات ہے، ظاہر سی بات ہے۔ جس نے جلسے جلوس کیے وہ کہتے ہیں کہ بہت بڑی تعداد تھی، جو اس سے خوش نہیں تھے وہ کہتے ہیں کوئی مٹھی بھر لوگ بھی نہیں تھے۔ لیکن ایک گیلپ سروے ہمارے سامنے آیا تو میں نے کہا اس کا ذکر ضرور کروں محسن بیگ کی بات سے، اس کی کنٹینیوٹی میں کہ عوام کیا دیکھتی ہے۔ تو جو چیزیں سامنے آئی ہیں وہ ہم نے کچھ چیزیں تیار بھی کی ہیں کہ 63% پاکستانیوں کو یقین ہے کہ وفاقی حکومت اپنی 5 سالہ آئینی مدت پوری کرے گی۔ یہ جو گیلپ سروے ہے یہ انہوں نے 10,000 کے قریب لوگوں سے یہ سوال کیا ہے
اور چاروں صوبوں میں 1000 سے زائد افراد سے انہوں نے کیا. سروے نتائج کے مطابق ہر 10 میں سے 6 پاکستانی کو یہ یقین ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اپنی 5 سالہ مدت پوری کرے گی، یعنی 63% افراد کا کہنا ہے کہ وفاقی حکومت اپنی 5 سالہ آئینی مدت پوری کرے گی، جبکہ 17% کا کہنا ہے کہ ایسا نہیں ہوگا. یعنی 17% یہ مانتے ہیں کہ ایسا نہیں ہوگا اور حکومت مدت پوری کرنے میں ناکام ہوگی. 20% لوگوں نے کہا کہ وہ اس کے حوالے سے کچھ کہہ نہیں سکتے. دوسرا ایک سوال کیا تھا کہ حکومت اپنی جو بقیہ مدت ہے اس کے دوران کن مسئلے کے حل کے لیے زیادہ توجہ دے. اس پر 30% پاکستانیوں نے مشورہ دیا کہ حکومت مہنگائی کو کنٹرول کرنے پر سب سے زیادہ توجہ مرکوز کرے. 20% نے روزگار کی فراہمی، 18% نے کرپشن کو روکنے، 12% نے معاشرے میں عدم مساوات میں کمی لانے، 12% نے صحت کی سہولیات کی فراہمی، جبکہ 8% نے دیگر مسائل کو حل کرنے کی ضرورت پر زور دیا. سروے میں ہر 10 میں سے 6 پاکستانی یعنی 62% کا کہنا تھا کہ کرونا کی وبا کے باعث اپوزیشن کو جلد سے جلوس اور سیاسی سرگرمیاں ملتوی کرنی چاہیے تھیں، جبکہ 18% نے کہا کہ اپوزیشن کو تمام سیاسی سرگرمیاں جاری رکھنی چاہیے اور 20% نے سوال کا کوئی جواب نہیں دیا. تو یہ نہ تو میری رائے ہے، نہ یہ حکومت کی رائے ہے، نہ یہ اپوزیشن کی رائے، یہ گیلپ سروے ہے، عوام کی رائے ہے. اس کو مانتے ہیں؟ دیکھیں جی، ہمارے کوئی سروے حمایت میں آئے یا مخالفت میں آئے، میں اپنا کہہ رہا ہوں، میں پارٹی کا نہیں کہہ رہا ہوں، میں اپنا کہہ رہا ہوں. مجھے ان چیزوں پہ اتنا یقین نہیں ہوتا ہے چاہے کوئی بھی ادارہ کرے، کیونکہ یہ آپ کے حق میں ہوتا تب بھی نہیں ہوتا. تبھی بھی میں چیزوں وجہ کیا ہے، یہ سروے ہو جاتے ہیں زیادہ تر شہروں میں. ہمارے آپ دیکھ لیں کہ شہروں میں کتنے لوگ رہتے ہیں اور دیہاتوں میں. آپ کو بتاؤ کہ پاکستان میں ابھی تک جتنی سروے ہوئی ہے، میں قسم اٹھا سکتا ہوں کہ اس میں باجوڑ کے بندے کا ایک بھی رائے شامل نہیں ہوگا. جو آپ کے جلسے وہ تو شہروں میں ہی ہوئے نا، وہ کون سا دیہاتوں میں ہوئے؟ میں اوورال بات کر رہا ہوں. نہیں، آپ سروے کی بات کر رہے ہیں نا. میں صرف اس سروے کا نہیں کہہ رہا ہوں. آپ کہہ رہے ہیں سروے شہروں میں ہوئے تو آپ کے جلسے بھی شہروں میں ہوئے. میں صرف اس سروے کا نہیں کہہ رہا ہوں، میں تمام سرووں کا کہہ رہا ہوں کہ میں ان کے بات کو، لیکن جو چیزیں ہم حقائق دیکھ رہے ہیں، حقائق تو یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر بھی بہت افراتفری ہے. آپ تو لوگوں کا کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے میڈیا پہ ہمارے ساتھ بیٹھ کے وہ کچھ بھی کہہ دیتے ہیں، لیکن اب دی ریکارڈ پر کہتے ہیں یار ہم تو اپنے حلقوں میں نہیں جا سکتے، ہم تو پوتیوں اور شادیوں میں نہیں جا سکتے، ہم اگر یہاں سے جائیں گے لوگوں کو کیا منہ دکھائیں گے. ابھی پاکستان میں آپ نے کبھی یہ سنا ہے کہ 40 دن میں 6 بار پیٹرول کی قیمت بڑھا ہے؟ ٹھیک ہے. آپ نے کبھی یہ سنا ہے پاکستان میں ہمارا دور حکومت تھا تو چینی مل رہا تھا 48، پھر جب ہمارا حکومت ختم ہو رہا تھا تو 50 تک پہنچ گیا تھا. چینی پہ اسخود مفتی صاحب کے دور میں چیف جسٹس افتخار چودھری نے لیا تھا نا، میرا خیال ہے اگر میں غلط نہیں ہوں تو اسی کی وجہ سے مہنگی ہوئی. لیکن نہ ملنے پہ انہوں نے لیا بھی تھا، قیمت پہ بھی انہوں نے لیا تھا. اب نواز شریف کا تھوڑی دور تھوڑی جو آ یادداشت میری گیا، کام کرتی ہے. نواز شریف کا وہ ہمارے دور میں تو ہمیں سچو بھی ٹرانسفر کرتے تھے نا، اس پہ بھی سموٹو آ جاتا تھا. وہ تو بیٹا ہوا اس چیز کے لیے تھا کہ کون سا حکومت کوئی عمل کرے گا جس پہ میں سموٹو لے لوں. اس کا تو سموٹو کا تو ذکر ہی نہیں کرو، اس کا تو ذکر ہی نہیں کرو. چلے نہ کریں. اب عوام کی جو حالات ہیں وہ رو رہے ہیں، وہ سوچ رہے ہیں کہ میں بجلی کا بل جمع کراؤں، میں بچے کا فیس جمع کراؤں. مہنگائی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے اور حکومت اس کو مانتی بھی ہے. اچھا مہنگائی کے علاوہ آپ نے سروے کے بات کیا تو کرپشن کا حالات آپ دیکھ لیں، آپ مس مینجمنٹ کا حالات دیکھ لیں. میں آپ کو نہیں، میں نے کہا آپ نے ذکر کیا نا، یہ اگر ایک بندہ اپنے پارٹی کی ٹکٹ صحیح طریقے سے نہیں دے سکتے ہیں نا کہ آج ٹکٹ دیا، کل واپس لیا، پرسوں پھر دیا، وہ پاکستان خاک چلائے گا، وہ حکومت خاک چلائے گا. سلیکٹر نے اس بار پوری طریقے سے سلیکشن اس پہ بھی جواب لیتی ہوں، لیکن ذرا وہ جو محسن بیگ صاحب سے بات کی تھی نا، یوسف رضا گیلانی صاحب کی، اس حوالے سے میں ذرا پروگرام میں بات کرنا چاہ رہی ہوں. رمیش کمار صاحب، محسن بیگ صاحب کا بھی یہ کہنا ہے، کچھ حلقے یہ کہہ رہے ہیں، اپوزیشن بھی یہ کہہ رہی ہے کہ یوسف رضا گیلانی صاحب کی اگر جیت ہو جاتی ہے تو وہ حکومت پہ عدم اعتماد ہو جائے گی. کیسے؟ دیکھیں، حکومت کے اوپر عدم اعتماد اس وجہ سے نہیں ہوگی یہ، ہاں اس کا تھوڑا سا اثر ضرور پڑتا ہے کہ میڈیا کے اوپر جو ہے وہ اس طریقے کا اپوزیشن جو میسیج دے گی کہ گورنمنٹ کا بندہ جو ہے وہ ہار گیا یا اپوزیشن کا بندہ جیت گیا، جو ابھی تک کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے
کہ کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. آپ جو پرائم منسٹر کے اوپر جو اعتماد کی جو آپ بات کر رہے ہیں یا اسپیکر کے اوپر اعتماد, ہر بندے کی اپنی بھی ایک سوچ ہوتی ہے, اپنی بھی ایک کریڈیبلٹی ہوتی ہے. ویسے ہر بندے کو اپنی پارٹی پالیسی کے اوپر جانا ہے, مگر کانسٹیٹیوشن کے اندر وہ چیز بائنڈنگ بھی نہیں ہے, تو اس وجہ سے وہ کچھ بھی آ سکتا ہے. تو آپ اس کو اگر نو ووٹ آف کانفیڈنس سمجھیں کہ پرائم منسٹر کے اوپر ہے, وہ نہیں. یہ نہیں کہ گورنمنٹ کا کینڈیڈیٹ, ہاں گورنمنٹ کے اوپر تھوڑی بہت مورلی ضرور آتی ہے, مگر میں نہیں سمجھتا کہ یہ گورنمنٹ کے اوپر کوئی بائنڈنگ ہے کہ گورنمنٹ کا. ایسے اگر آپ سوچا جائے تو آپ مجھے بتائیں کہ 6 ممبر تھے لاسٹ ٹائم کے پی کے اندر, 2 سیٹیں جو ہے وہ نکل گئی پیپلز پارٹی کی. کیسے نکلی, کیسے نکلی؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سارے ممبر اس کے پیپلز پارٹی کے ساتھ تھے تو وہ حکومت ہی وہ بنا لیتے. یہ چیزیں چلتی ہیں, چاہے آپ فرینڈشپ میں چلتی ہیں یا پیسوں کے اوپر چلتی ہیں, مگر اس کا اثر آپ اس کے اوپر کہہ دیں کہ نو ووٹ آف کانفیڈنس ہے, نہیں. ایشو ضرور میڈیا کے اوپر آئے گا, میں بتاتا ہوں ضرور آئے گا. رمیش بھائی, گورنمنٹ کا کینڈیڈیٹ رمیش بھائی 12 سیٹوں کا فرق ہے, اگر مگر ایسی ابھی صورتحال نہیں ہے. اچھا وہ محسن بیگ صاحب آپ کو بتا رہے ہیں آپ کے سوال. رمیش بھائی 12 سیٹوں کا فرق ہے. 12 سیٹیں اگر یوسف رضا گیلانی کو ووٹ ادھر ٹلٹ ہو گئے تو آپ کے پاس تو پھر میجورٹی ختم ہو گئی نا. اس لیے لوگ کہتے ہیں کہ اگر وہ 12-13 ووٹ یوسف رضا گیلانی کو پڑ گئے تو آپ کے پاس تو میجورٹی نہیں رہتی ہاؤس میں. دیکھیں اب مسئلہ پھر وہ یہ بات ہے کہ جب آپ یہ بات کرتے ہیں نا تو اس کو پھر ہم لنک کرتے ہیں اوپن بیلٹنگ اور سیکرٹ بیلٹنگ. آج جو عدالت میں بات ہوئی نا, ایک سیکنڈ رمیش, آج جو عدالت میں بات ہوئی انہوں نے کہا کہ جی ضمیر کے مطابق لوگ فیصلہ کریں. اگر ضمیر کے مطابق لوگ فیصلہ کریں گے تو پھر تو ان میں اتنی ہمت اور اتنی کریج ہونی چاہیے کہ جی آپ کو پارٹی پالیسی سے اگر اختلاف ہے تو آپ کہیں کہ جی میں آپ کو اس دفعہ ووٹ نہیں دوں گا, میں نے اس کو ووٹ دینا یا میں نے اس کو ووٹ دینا, اور پھر وہ اوپنلی کہے. 73 کا کانسٹیٹیوشن بدل دیں جس پہ سب پارٹیاں متفق تھیں اس ایشوز کے اوپر. آپ نے کنسنسس اپنے اپوزیشن سے بلٹ نہیں کیا, ایک دم لا کے ٹیبل کر دیا بل, اس لیے نہیں ہوا. سب چاہتے ہیں لیکن سٹرکچر چینج ہوگا, فیصلے سے چینج نہیں ہوگی. اگر محسن بیگ صاحب میں آپ ہی کی بات کو آگے بڑھاتی ہوں, وہ کہتے ہیں سب چاہتے ہیں لیکن چونکہ حکومت کا طریقہ, ایک سیکنڈ لیٹ می پٹ دا کوسچن. انہوں نے کہا کہ سب چاہتے ہیں لیکن چونکہ گورنمنٹ کا طریقہ کا غلط تھا اس لیے آپ نے ان کو ووٹ نہیں کیا. لیکن پی ایم ایل این کے دور میں جب پی ایم ایل این چاہتی تھی, اس وقت تو پی ٹی آئی کی حکومت نہیں تھی نا, پی ایم ایل این چاہتی تھی, اس وقت آپ نے کیوں ہم پہلے بھی خلاف, میثاق جمہوریت میں بھی تھا, پھر کیوں نہیں کیا آپ نے, اس وقت کیوں نہیں کیا؟ ہم پہلے بھی خلاف تھے, ہم آج بھی میثاق خلاف ہیں. جمہوریت میں ایک کس نے سیکنڈ سائن آپ کیے بات تھے؟ سنیں نا. سیاست کوئی یہ نہیں ہے کہ سیاست ڈے ٹو ڈے گیم ہے, آپ حالات کو دیکھ کے فیصلے کریں گے. میں آپ کو بتاؤں کہ ایسے حالات میں کہ سیکرٹ ہے, اس میں سینٹ میں لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں اکثریت میں اور ووٹ پھر 14 کم نکلتے ہیں, تو اگر اس کے ووٹ کا شناخت بھی ہو پھر تو یہ ووٹ سیاسی لوگوں کو نہیں پڑے گا. پھر تو جدھر سے اشارہ آئے گا ہم یہ چیز بھی دیکھتے ہیں, ہر ووٹ کا یہ ساری دنیا میں ہے, صرف پاکستان میں نہیں ہے. جیسے بلوچستان کی گورنمنٹ آپ نے ٹاپل کی تھی, جیسے صادق سنجرانی کی اعتماد کی تحریک آپ نے جیسے تو ناکام اس کی ملک تھی. میں بہت کچھ ہوا ہے, وہ ایسے جیسے کو چھوڑ دے. اصل میں بات یہ ہے کہ کسی کو کوئی خطرہ نہیں ہے سیکرٹ بیلٹ سے. خطرہ ہے ایک پارٹی کو جس کا نام ہے پی ٹی آئی. اس کو خطرہ کیوں ہے؟ اس کو خطرہ کیوں ہے؟ اس کو خطرہ اس لیے تھا کہ ان کا عادت ہے 2018-2015 میں انہوں نے کیا ہے کہ یہ کینڈیڈیٹ سے ٹکٹ پہ 50-50 کروڑ روپے شوکت خانم کے نام پہ لیتے ہیں. میں نام بتاؤں گا کہ کن کن سی لیا ہے. ایوب افریدی کا آپ مجھے بتائیں پی ٹی آئی کے ساتھ اس کا کیا تعلق ہے؟ اچھا یہ وہ بتائیں گے. نعمان محسن کا اب مجھے بتائیں اس کا کیا تعلق ہے. وہ خیال زمان اور رگزی کا مجھے بتائیں اس کا پی ٹی آئی کے ساتھ کیا تعلق ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, کوئٹہ کی پی ٹی آئی کی خود اپنی تنظیم نے کہا کہ ہم نے عمران خان صاحب کو بتایا تھا کہ یہ بندہ 70 کروڑ پہ سینٹ خرید رہے ہیں, اور سب سے پہلا جو ٹکٹ ملا پاکستان میں کسی کو تو اس بندے کو عمران خان پھر اس سے لے بھی لیا. لیکن یہ بھی خبر دے دوں کہ وہ جیت کے واپس آ رہا ہے.
अच्छा, वो बाप के टिकट से जीत दूसरा रहा मैं है। आपको बताऊं, वो बाप के टिकट से जीत रहा है तो वो दूसरा, PTI नादिया, एक सेकंड। एक अहम बात सुनिए, सिर्फ हाँ, ये अहम इंकशाफ है, मैं हाँ, आपको अगर किसी को नहीं पता, हमारा एक्स पार्टा के आज़ाद कैंडिडेटों ने कागजात जमा करवाए हैं KPK से 3 बंदों ने। आप पता करें इनके नॉमिनेशन पेपर पे इनके साइन किस पार्टी के MPS के हैं। अच्छा चले वो मैं इसका पता आप करती हूँ, पता लेकिन करें। लेकिन लेकिन मेरी ये सुई नौसरबाज अटकी हुई है, नहीं, रुक जाए ना। नौसरबाज। मेरी सुई अटकी हुई। आपने मुझे ये कहा है कि आप अब मिसाक़ जमहूरियत के इस क्लॉज पे यकीन नहीं रखते, वो पुरानी बात थी, मट्टी पाओ, अब पीपल्स पार्टी के खिलाफ है। मैं पीपल्स पार्टी का नहीं, मैं आपको जाती कह रहा हूँ। मैंने जाती हैसियत पे आपको अच्छा, नहीं बुलाया, आप पीपल्स पार्टी के मैं क्यों representative कह रहा हूं, मैं क्यों कह रहा हूं, मैं इसलिए कह रहा हूं कि अगर नॉमिनेशन पेपर पे नाम और शनाख्ती कार्ड का नंबर होगा ना, तो वहां से जिसको इशारा आएगा, ज्यादा नहीं, सबका मैं नहीं कह रहा हूं, लेकिन बहुत सारे ऐसे होंगे कि वो फिर अपनी मर्जी से वोट नहीं दे सकेंगे। बेसिकली उसको जहां से इशारा आएगा वहां से वो वोट देंगे। इशारे लेते रहना, इससे पता है इनको। इस पे ये सेनेट में मैंने ये है देखा कि अभी जो तहरीक इंसाफ ने बिल भी पेश किया, उसमें भी क्लैरिटी नहीं थी ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को जिस तरीके से उसमें डाला गया कि इलेक्शन लड़िए, कामयाब ना हो, कामयाब हों तो सिटीजनशिप छोड़ दें, दैट वाज रॉन्ग। फिर उन्होंने कहा कि जी जो चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन होगा वो सीक्रेट होगा। ये कैसे हो सकता है, आधा हाथ खड़े करो आधा सीक्रेट हो? तो ये चीजें बात हो सकती नहीं, थी ना, बिल्कुल उस पे डिस्कशन हो सकता था, उस पे बात होनी मैं क्या चाहिए, कह रहा बहस हूँ, होती। मैं क्या कह रहा हूँ कि आपने डिस्कशन की नहीं। अपोजिशन से ये मेन अमेंडमेंट है, आपको अपोजिशन को ऑन बोर्ड लेना चाहिए था, डिस्कस करके आप टेबल कर देते, किसी को इतराज ना होता। उनका भी मौकफ अपोजिशन मेजॉरिटी पार्टी का यही है। मैं क्या करूं कि पीपल्स पार्टी वाले कह रहे हैं कि मिसाक़ जमहूरियत पुरानी चीज थी, वो कोई सहीफा थोड़ी था, डे टू डे चेंज होते हैं, आज हम उसकी मुखालफत आप है। मेरा बात सुनिए, हमारी जो पार्टी का मौक़िफ़ है ना, ये एक्सप्लेन नहीं कर सके आपको, नहीं, मौक़िफ़ वही मैं है। आपको बताऊं कि सब बंदा क्लैरिटी चाहता है। हमारे पार्टी का जो मौक़िफ़ है वो तो चेयरमैन साहब अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में हर एक को पता है कि हमारा इस पे मौक़िफ़ क्या है। हम कह रहे हैं हमने 18वीं तरमीम किया, क्या तरीका इख्तियार किया, पार्लिमानी कमेटी बनाई, इसका एक चेयरमैन बनाया, सबको इत्तेमाद में लिया, असेंबली में लाया, पास हुआ। ये ऑर्डिनेंस के जरिए तो नहीं होगा, ये आप अच्छा अब मेरे पास, मैं डॉक्टर साहब अब आप मुझे बताएगा कि अब आपके पास ऑप्शंस क्या हैं, क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट में आपने एक उसके एडवाइजरी के लिए लिया था कि जी आप हमें एडवाइस करें कि ये क्या करना चाहिए, या ओपिनियन सीख कर रहे थे आप लोग, वहां पर तो मामला काफी आगे चला गया है। वो पूरी कोशिश है कि शफाफियत हो, लेकिन इलेक्शन कमीशन का कहना यह है कि जी ये आईनी तरमीम के बगैर नहीं हो सकता। क्या सोचा है अब आपने? ऑपोजिशन से राब्ता करेंगे, टाइम तो आपके पास बहुत कम रह गया है। देखिए, मैं समझता हूँ हमें हमारी लीगल टीम को सही मशवरे देने चाहिए, और एक तो चीज़ ये कि बीइंग ए, फिर मैं आपको कहूँगा मेरा बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है सुप्रीम कोर्ट के अंदर। मैं मुख्तलिफ़ केसेस में जब एक इंटरप्रिटेशन के लिए हम चले गए थे तो हमें असेंबली के अंदर ये बिल नहीं लाना चाहिए था कि एक तरफ हम इंटरप्रिटेशन मांग रहे हैं, दूसरी तरफ हम अमेंडमेंट जो है वो प्रपोज कर रहे हैं, तो एक तो फिर वहाँ पे ही बात ख़त्म हो जाती है। दूसरी चीज़ ये कि चलो वो वहाँ पे बिल जो है वहाँ पे ख़त्म कर दिया, वो वापस ले लिया, तो फिर अभी जो आर्डीनेंस लिया है, मैं समझता हूँ आर्डीनेंस जो है वो इस वजह से दिया गया कि जो भी इसका डिसीजन आए कोर्ट का, क्योंकि शेड्यूल आने के बाद अगर फैसला आता है तो फिर जो है वो उसके ऊपर असर नहीं पड़ेगा, जिसकी वजह से आर्डीनेंस लाया वो मेरे ख्याल में गलत नहीं था। अब डिसीजन इंटरप्रिटेशन का कोर्ट को करना है, क्योंकि एक तरफ 226 कहता है कि ऑल इलेक्शन एक्सेप्ट प्राइम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर, जब एक तरफ वो बात आती है, दूसरी तरफ इलेक्शन एक्ट की बात आती है, तीसरी तरफ ट्रांसपेरेंसी की बात आती है, इन सारी चीज़ों को भी अगर देखा जाए तो एक इंटरप्रिटेशन के बाद कॉन्स्टिट्यूशन तो सुप्रीम है, उसके अंदर कोई शक नहीं है, मगर ट्रांसपेरेंसी जो है वो भी सुप्रीम है, वो भी उसको भी मद्देनजर रखना चाहिए। अगर उसके बाद भी अगर कोई लेजिस्लेशन वगैरह नहीं होती है, मगर मैं कल था कोर्ट नंबर 1 में, और थोड़ा बहुत क्योंकि मैं जो एक्सपीरियंस रखता हूँ, मुझे लगता है कि सीक्रेट बैलेट ही होगा, और मुझे कोई खास इसके अंदर कोई ऐसी आपकी ख्वाहिश है क्या? नहीं, चेंज नहीं कर सकते आप। चेंज नहीं कर सकते, ठीक है, नहीं कर नहीं, सकते। मैं और जो शेड्यूल आया है वो सीक्रेट बैलेट नहीं,
अच्छा ठीक है, एक सेकंड डॉक्टर साहब, एक सेकंड। नादिया, बात यह है कि मैं जो कल हेयरिंग सुन रहा था, जो आर्ग्यूमेंट सुन रहा था, और जो इलेक्शन कमीशन भी जो बता रही थी, उस हिसाब से मैं जो देख रहा हूँ, सारे लोग सिंसियर हैं कि ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, वोट नहीं यही मैं पूछना चाह रही हूँ। मगर हल्फिया जो है ना, मैंने बहुत देखा है, और मैंने माजी में भी देखा है। जब नो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस आया था, तो राणा चंद्र सिंह ने, जब उनसे कहा गया कि आप कसम उठाएं, तो राणा चंद्र सिंह ने कहा कि जितने लोग यहाँ पे आपके सामने, मियाँ साहब को कहा कि आपके सामने जो ये कुरान शरीफ और भगवत गीता उठा के कसम उठा रहे हैं, ये कल आपको एक भी मैदान में नजर नहीं आएगा, मगर मेरे जैसा बंदा जो जबान दे रहा है वो खड़ा रहेगा। और ऐसे ही हुआ कि दूसरे दिन जिन्होंने कसम उठाए थे उनमें से कोई बंदा नहीं था, और जिसने जबान दी थी वो बंदा खड़ा था। अच्छा ठीक है, तो ये हल्फिया चीजों के ऊपर कौन कहता है, मगर ये अमेंडमेंट जरूरी थी। ठीक है, अब जो भी चीज होगी जाहिर सी बात है उसमें क्लैरिटी होगी। आपने आर्टिकल 226 की बात की, आपने कहा वो सीएम पीएम के अलावा, लेकिन एक और आर्टिकल है, वो है 118, जिसमें ये जिम्मेदारी है इलेक्शन कमीशन की कि वो हर सूरत में ट्रांसपेरेंसी को मेक श्योर करे। और ये हमें आपको पता है कि ट्रांसपेरेंसी नहीं एग्जिस्ट करती, यहाँ पे बड़े उस पे क्वेश्चन मार्क है। अब आपकी तजावीज क्या है? आइडेंटिफाइबल किसी भी तरह से होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, पार्टी सदर को पता होना चाहिए, इसको ट्रांसपेरेंसी करने के लिए और क्या किया जा सकता है? देखिए, इस इलेक्शन में टाइम बहुत कम है। आई डोंट नो, सुप्रीम कोर्ट ने बहुत सी तजावीज़ उनसे मांगी है कि आप ट्रांसपेरेंसी कैसे लाएंगे इसमें पूरे, क्योंकि वो उनकी जिम्मेदारी है 118 के तहत। मकसद ये है कि रूल्स 2017 जो इलेक्शन एक्ट है उसमें बड़ा क्लियर है, बहुत सारी चीज़ें क्लियर हैं। अगर कोई शख्स दिल से बेईमान हो जाए और वो गलत साइड पे, गलत प्रैक्टिस में जाए, इलेक्शन कमीशन या सुप्रीम कोर्ट या कोई कानून उसको रोक तो नहीं सकता। और दूसरी बात यह है कि अगर कोई सॉलिड प्रूफ लाएं कि जी इस इलेक्शन में ये मेल प्रैक्टिस की गई है और इसके ये एविडेंस है, कानून मौजूद है, ये वीडियो जिन्होंने आज दिखाई है पहले दिखाते, कोर्ट में जाते, प्रूव करते। सर लेकिन क्या कानून कभी हरकत में आए? इलेक्शन कमीशन ने कभी इसकी कोशिश की है कि पता करे? छोटी सी मिसाल है ना, आप एमएनए का इलेक्शन, आज ही इलेक्शन कमीशन सबको याद क्यों आ रहा है? इलेक्शन कमीशन तो इसी तरह का है। सदारती रेफरेंस कोर्ट में गया है, कोर्ट ने कहा कि ये काम इलेक्शन कमीशन का है। जब वहां पे इलेक्शन कमीशन जाके जवाब दे रहा है तो 2.5 साल से प्रायोरिटी यही थी कि आपने इंतखाबी इस्लाहात करनी है। आपने कौमी असम्बली में नहीं लाए, आपने कौमी असम्बली में अपोजिशन को ड्यू कोर्स उनकी जो पोजीशन है वो नहीं दी, इसलिए आपकी अमेंडमेंट्स नहीं आ रही। ये तो गवर्नमेंट का फर्ज था कि उनको पता था ये इलेक्शन आएंगे, लास्ट इलेक्शन में उनके लोग बिक गए थे, इसको तो आज से 6 महीने पहले स्ट्रीमलाइन कर लेना चाहिए। लाए थे लेकिन इस पे डिबेट नहीं हुई थी, अगर मैं गलत डिबेट नहीं हुई, कमेटीज नहीं बनी, अपोजिशन की तजवीज़ आप लेते हैं, कुछ एक दो अपनी डालते हैं, एक दो उनकी भी मान लेते हैं, नेचुरली वो अपोजिशन का एक पार्लियामेंट का हिस्सा है अपोजिशन। और दूसरी बात ये आपने जो सर्वे की बात की है ना, जो क्वेश्चन मैं अभी सुन रहा था, मैंने आज देखा ये सर्वे, ये ज़ियाउल हक साहब ने जब रेफरेंडम कराया ना तो उन्होंने लिखा कि जो लोग आखिरी नबी पे यकीन रखते हैं वो मुझे वोट डाल दें। आप नहीं रखते, मैं नहीं रखता, ये उसी तरह के सवाल हैं। ये सर्वे का तो पूरा सर्वे होना चाहिए नहीं कराया ना, ये इस वक्त क्यों हुक्मरानों ने कराया, ये गैलप सर्वे मुझे है। पता है किस तरह सर्वे होते हैं, मैं खुद करता रहा हूँ, आप मुझे बताइए, मैं आपका सर्वे करवाऊंगा ऐसा कि ट्रम्प पीछे रह जाएगा। इन सर्वेस की कोई वैल्यू नहीं होती। जो भी हुक्मरान हुकूमत होती है, सर्वे ऐसे ही आते हैं, वो उसको पब्लिश भी करवाते हैं, उसकी पब्लिसिटी भी करवाते हैं, सुबह अखबारों में ऐड भी आ जाएगा। लेकिन जो सर्वे खिलाफ होगा, ट्रांसपेरेंसी ने लेटर लिख दिया, वो आपने कहा जी ये पुरानी गवर्नमेंट का, इन सर्वेस की कोई वैल्यू नहीं। चले आप जी कुछ। मैं ये कह रहा हूँ नादिया कि हमारे मुल्क में कानून साजी की कोई कमी नहीं है। सही है, यहाँ पे हर चीज़ के लिए कानून है, कानून के इम्प्लीमेंटेशन की ज़रूरत है। अभी जो ये वीडियोज़ आ गई, जो इंटरव्यू दे रहा है, जो दिखा रहा है कि पैसे ले रहा है, वो कह रहा है कि ये पैसे मुझे किसने दिया। क्या इलेक्शन कमीशन का फर्ज नहीं बनता है कि ये पता लगाए कि वीडियो किसने बनाया, पैसे आपने क्यों ली, किसने दी, कि इसका इंक्वायरी हो। ये हमारे जो ये नेब चेयरमैन की वीडियो चल गई वो बरी होगी खातून, इसका अभी तक कोई इंक्वायरी आया?
इस हुकूमत में कमीशन पे कमीशन बनते हैं, लेकिन अभी तक एक कमीशन का मैंने कोई रिजल्ट नहीं देखा है। अगर आप 1000 कवानीन और भी बना ले तो अगर इसका इम्प्लीमेंटेशन कब होगा? इम्प्लीमेंटेशन तब होगा हमने जो आईन बनाया है, जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट है पब्लिक और रियासत के दरमियान, कि हर इदारा अपने इख्तियारात के मुताबिक और आईन ने इसका जो तयन किया है इसके अंदर रह के काम करे, फिर आपके इदारे काम करेंगे, फिर आपने जो कवानीन बनाए हैं वो करामत होंगे, फिर वो कवानीन इस मुल्क को फायदा देगा। लेकिन नहीं आसान नहीं, लेकिन अगर आपके कुछ इदारे ऐसे हैं कि इसके पास जो इख्तियारात है वो बेचारे वो इख्तियारात के लिए तरसते, इसके पास ये इख्तियार नहीं है, और कुछ इदारे ऐसे हैं कि जिसके पास हर चीज का इख्तियार है, फिर आपके इदारे कैसे काम करेंगे? अच्छा, मुल्क के लिए कैसे डिलीवर ये करेंगे? आप बताएंगे ना कि कैसे काम करेंगे। डॉक्टर साहब, आइडियल सिचुएशन तो यही है कि हर कोई अपनी अपनी डोमेन में रह के काम करे, तमाम इदारे अपनी अपने तरीक़ेकार के मुताबिक अपने अपने जो उनका रूल्स हैं उसके मुताबिक काम करे। लेकिन हमारे यहाँ आइडियल सिचुएशन किसको एक्सेप्ट हुई है? क्या अभी इदारों की बात होती है तो क्या इदारों के हाथों यही सियासी पार्टीज नहीं है जो इस्तेमाल होती हैं? या इशारों की बात कर रहे हैं तो इशारे क्या इन्होंने रिसीव नहीं किए हैं? आज मरियम साहबा कहती हैं इदारे माफी मांगे, फला ना करें, तो फिर आप लोग भी माफी मांगे ना कि जिन जिन चीजों पे आप भी उनके इशारों पे चलते रहें, फिर सब आ जाए, खड़े हो जाए और अपने अपने गुनाहों के एतराफ कर ले। देखें, पहली चीज तो ये कि हर बंदा अपनी सियासत जो करता है ना, जो सियासत एक इबादत है, यहाँ पे सियासत है मफादात, इनकम्पिटेंसी, इरेगुलेटरीज, ये मुख्तलिफ इदारों में मुख्तलिफ जगहों पे हर वक्त रही है। आप मुझे बताएं, आज मिसिंग पर्सन के साथ मैडम मरियम नवाज जाके बैठी हैं जी, क्या मियाँ साहब के दौर पे जो मिसिंग पर्सन थे जो आज हैं उसमें थोड़ी बहुत कमी आई है, ज़्यादा तो नहीं हुआ है, मगर उसने उसी टाइम पे क्यों नहीं किया वो चीज़ें जो आज आके जो इमरान खान को ललकार रही है? ये ऐसी बात नहीं है, और बहुत सारे इश्यूज़ होते हैं। कौन किसी पाकिस्तानी वतन पाकिस्तानी को इस तरीके से जो वो गायब करेगा, क्या करेगा? ज़रूर उसके पीछे कोई इश्यूज़ होते हैं। मेरे ख्याल में हमारे मुल्क के अंदर जो भी सोवेनिटी के हवाले से या मुल्क के हवाले से जो सिक्योरिटी के इश्यूज़ हैं, इतने मरतबा हमारे मुल्क के अंदर जो धमाके हुए, बाहर से आए कैसे आए? वो कोई ना कोई यहाँ पे लोग ज़रूर होते हैं जो वहाँ पे लोग इन्वॉल्व होते हैं जिसके थ्रू ये चीज़ें होती हैं। क्या उन चीज़ों के ऊपर सिक्योरिटी एजेंसीज का काम नहीं है नज़र रखना? क्या उनसे इंट्रोगेशन का जो है वो काम नहीं है? तो बात यह है कि आप इदारों का फिर भी हर एक को डोमेन में रहना चाहिए। भाई, इसका तरीका ये नहीं है ना रिफॉर्म करने का। आज अगर सेनेट इलेक्शन की रिफॉर्म करने के लिए हम आ रहे हैं तो आप कहते हैं कि पहले क्यों नहीं आए? भाई, आप जब इलेक्शन जो लास्ट में पीएमएलएन के टाइम पे हुई थी, जिसमें पीएमएलएन और पीटीआई के लोग बिके थे, दोनों पॉलिटिकल, तब पीएमएलएन इनिशिएटिव करती। तो जैसे 62, 63 के हवाले से पीपुल्स पार्टी ने मियाँ साहब को कहा कि हम इसके अंदर अमेंडमेंट करें, तो मियाँ साहब ने कहा आज जरदारी साहब तंग है, हम नहीं करेंगे। मगर जब मियाँ साहब के ऊपर आई तो जरदारी साहब ने कहा अब मैं क्यों करूं? ये जो पिक एंड चूज और जो टाइम वाला सिस्टम है ना, जिसकी वजह से हमारे पास इस्लाह नहीं आएगा। मैं समझता हूँ हम सारी पॉलिटिकल पार्टीज की डायरेक्शन ये होनी चाहिए कि हमें राइट डिसीजन एट राइट टाइम पे करना चाहिए विदाउट एनी डिफरेंसेस। ये हमारी सोच होगी तो हर पॉलिटिकल पार्टी अपने टाइम के ऊपर न कोई डिसीजन कर सकेगी, वरना कोई भी डिसीजन नहीं होगा। वो उसके ऊपर डालेगा, वो उसके ऊपर डालेगा। 73 साल हमारे पहले गुजर चुके और गुजर जाएंगे। चट्टान साहब की बात सुनिए सर। कोई मैं मिसिंग पर्सन पे ये कह रहा हूँ कि मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये सारी फरिश्ते होंगे, इसमें मुल्क दुश्मन लोग भी हो सकते हैं। तो क्या मुल्क दुश्मनों के लिए हमारे मुल्क में कोई कानून नहीं है? सर, आपने अपनी हम 5 साल गुजार लिए, भाई ना ये हमारे हुकूमत के बस की बात थी, न ये नवाज शरीफ के बस की बात थी, और न ये मौजूदा हुकूमत के बस की बात है। हमने आगाजी हुकूक बलूचिस्तान किया था और हमसे जो हो सकता था वो हमने किया, लेकिन मिसिंग पर्सन को बरामद करना हमारे बस की बात नहीं। मैं वन लाइनर मोहसिन साहब आपसे ले लूं ताकि फिर हम इस प्रोग्राम को यहीं पे वाइंड अप करें इस इशू पर। देखें, चट्टान साहब की बात ठीक है कि सारे तो ऐसा नहीं कि बेगुनाह थे और वो एजेंसीज उठा के ले गई, पुलिस उठा के ले गई या वो गायब हो गए। इसमें मेजॉरिटी लोग, मेरा नॉलेज है बीइंग ए जर्नलिस्ट, वो हमारे दुश्मन मुल्कों के हाथों में खेले
ہمارے ملک کا بہت نقصان کیا، نادانی میں کیا، سوچ سمجھ کے کیا، فائنینشیل بینیفٹ کے لیے کیا، لیکن نقصان کیا۔ اگر کوئی شخص خدا نخواستہ بے گناہ ہے اور وہ نہیں مل رہا، میری بھی ان کے ساتھ ہمدردی ہوں گی، لیکن میجورٹی کسی نہ کسی کام میں انوالو تھے، اور ہمارے ملک کو جتنا نقصان، 70,000 لوگ ہمارے شہید ہوئے، ہمارے فوجیوں نے بھی بڑی قربانیاں دی، پولیس بیچاری نے بڑی قربانیاں دی، سیولینز نے کتنے بیچارے سیولین، یہ اے پی ایس کا واقعہ بچوں کا تھا، وہ اس کو کسی نے تو سپورٹ کیا نا جی۔ یہ اسی طرح ہمارے جو سڑکوں پہ کسی نے تو کیا بھی تھا وہ واقعہ، دیکھیں نا، اب دیکھیں اس میں کچھ نہ کچھ لوگ انوالو تھے۔ میں آج مریم صاحبہ وہاں پر پہنچی تھی تو مجھے یاد آیا کہ جب میں نے اس پہ ایک پروگرام بہت پہلے کیا تھا، آمنہ جنجوہ صاحبہ میرے پاس تھی، انہوں نے کہا کہ جب پی ایم ایل این کی گورنمنٹ نہیں آئی تھی، جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی، تب بھی ہم احتجاج کرتے تھے، یہی پی ایم ایل این کی گورنمنٹ ہمارے ساتھ آ کے کھڑی ہو جاتی تھی، چودھری نثار صاحب پرسنل نمبر دے کے ہم سے بات کرتے تھے، یقین دلاتے تھے کہ جیسی ہماری حکومت آئے گی آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا، اور اب ان کی حکومت آ گئی ہے تو وہ میرا فون بھی نہیں اٹھاتے۔ تو میرا خیال ہے اس بات پہ اب مزید بحث کرنے کی گنجائش بنتی نہیں ہے۔ تو مریم نواز صاحبہ کو یہ جواب بھی دینا ہوگا کہ انہوں نے اپنے 5 سال میں کتنے مسنگ پرسنز کو ڈھونڈا یا ان کو ڈھونڈنے کی یہ تو کوشش حق کی۔ بنتا ہے کہ اس کو عدالتوں کے سامنے پیش کریں۔ بالکل بنتا ہے، بالکل بنتا ہے۔ میں پروگرام کا ٹائم بالکل میرا ختم ہو گیا ہے۔ میوش کمار صاحب شکریہ، چٹان صاحب آپ کا بھی شکریہ، محسن بیگ صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ نادر مرزا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔